अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज पाकिस्तान में अदालतों के हवाले से एक अहम दिन था। सुप्रीम कोर्ट के अंदर दो बड़े केसेस की समाअत हुई। बड़ी अहम खबरें निकल कर सामने आई हैं। इसी तरह लाहौर हाई कोर्ट के अंदर इमरान खान के 8 जमानतों के केसेस पर भी समाअत हुई है। लेकिन सबसे अहम जो चीज़ हुई वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से है। PTI की क़यादत, जिसमें अली अमीन गंडापुर भी शामिल हैं, और दीगर क़यादत है। इमरान खान की बहनें और वर्कर्स ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर एहतजाज किया, बल्कि धरना दे दिया। मीडिया और सोशल मीडिया की बड़ी तादाद वहाँ पर पहुँची कि इमरान खान का अल-कादिर ट्रस्ट वाला केस क्यों नहीं लगाया जा रहा। वादा किया गया था कि मंगल वाले दिन समाअत होगी, लेकिन एक हफ्ता गुजर चुका, अभी तक कॉज लिस्ट जारी नहीं हुई। उसके बाद बैरिस्टर गौहर लतीफ़ खोसा वगैरह अंदर गए, चीफ जस्टिस डोगर से मिले और उसके बाद बाहर आकर कहा कि मुबारक हो, हम कामयाब हो गए हैं और इमरान खान का अल-कादिर वाला केस, उसकी कॉज लिस्ट आ गई है। ईद से पहले 5 जून को उस पर समाअत हो जाएगी। लेकिन अलीमा खान ने कहा कि हम नहीं हिलेंगे, हम धरना देंगे, हमें एतबार नहीं है और ये केस पहले लगना चाहिए। 5 जून बहुत देर है। ये सारी चीज़ें हुई। मैं इस सिचुएशन के अंदर जो अलीमा खान ने आज इंकशाफात किए उस पर बात करूंगा, वो बड़े अहम है। ठीक है, एहतजाज हुआ, एहतजाज भी अहम है। रेड जोन के अंदर एहतजाज हो जाना बड़ी बात है, बड़ी खबर है। और इमरान खान का केस अगर कॉज लिस्ट जारी हो गई है या 5 जून को लग जाता है, क्योंकि ये केस वैसे तो एक समाअत की मार है। पहली ही समाअत पर इमरान खान और बुशरा बीबी की सज़ा सस्पेंड हो जानी चाहिए। लेकिन जो अलीमा खान ने दावा किया है, अलीमा खान ने कहा कि हमें धमकियां दी जा रही हैं। उन्होंने कहा कि हमें धमकियां आती हैं कि इमरान खान को अंदर ख़त्म कर दिया जाएगा। ये बड़ी अहम चीज़ है। इमरान खान के दोनों बेटों ने जो मारियो को इंटरव्यू दिया था चंद दिन पहले, उसके अंदर उन्होंने भी ये दावा किया था कि हमारे वालिद को ये कहा जाता है कि तुम्हें जेल के अंदर कत्ल कर देंगे, सजाए मौत हो जाएगी। आज अलीमा खान ने भी वही दोहराया। उन्होंने कहा कि धमकियां आ रही हैं कि इमरान खान को जेल के अंदर हम मार देंगे, ख़त्म कर देंगे और आपकी गाड़ी उलट जाएगी, यानी आपको भी मारा जा सकता है। ऐसे जैसे एक्सीडेंट लगे, गाड़ी उलट गई है, उलट जाती हैं गाड़ियां, कोई बड़ी बात नहीं, तो इसी तरह का केस बना दिया जाएगा। तो वो कहती हैं कि हम डर नहीं रहे, आप भी हमसे ना डरें, हम आपसे नहीं डरते, आप हमसे ना डरें, आपको हमारे भाई से क्या चाहिए। यानी ये पहली दफ़ा ज़रा सी अलीमा खान ने जज्बाती गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि आप हमसे ना डरें प्लीज़, और हम आपसे नहीं डरते, आप सिर्फ हमें यह बता दें कि आपको हमारे भाई से चाहिए क्या, तुम मांग क्या रहे हो, तुम्हारा मुतालबा क्या है, बताएं वो क्या चीज़ है, तो आप उसे रिहा करेंगे। अब एक इंसान है, इंसान टूट जाता है, बस हो जाती है। इंसान अदालतों के अंदर धक्के खा खा के और धमकियां और हर रोज़, और फिर भाई से वो प्यार करती हैं। देखें, अब बहुत सारे लोग कहेंगे कि अलीमा खान या फलाना डर गया, फलाना भाग गया। वो इस्टेब्लिशमेंट को कह रहे हैं कि बताएं हम सरेंडर करने के लिए तैयार हैं। देखें, आप लोगों का और आम लोगों का और बहनों का मुख्तलिफ मामला है। उनका भाई है इकलौता, अकेला भाई, उनके लिए बड़ी जज्बाती बात है। सियासत से हट के, इक़्तिदार से हट के उनके लिए ये चीज़ है, इवन उसूलों से हट के है। ये जो रिश्ते होते हैं ये उसूल को नहीं देखते। लोग कहते हैं कि नहीं, हमारा भाई, हमारा बेटा, हमारा रिश्ता पहले है। तो उन्होंने कहा कि आपको चाहिए कि आप बताएं, ऐसा क्या इमरान खान करे तो आप उसे छोड़ देंगे, रिहा कर देंगे। आप पीछे ना बैठें, पीछे बैठ के ये सारा खेल ना खेलें, मेज़ पर हमारे साथ बैठें। तो ये बड़ी अहम चीज़ है जो आज हुई है। हमारे साथ ये करना क्या चाह रहे हैं, गिव एंड टेक करना चाह रहे हैं, कुछ लेना और कुछ देना चाह रहे हैं, तो बता दें। हम इंशाल्लाह आपको यकीन से कह रहे हैं, ईमानदारी से जो चीज़ होगी हम आपसे बातचीत करेंगे। यानी इस तरह की बातें ना करें कि हमारे भाई को मार देंगे, नहीं। तो तुम्हें जो चाहिए तुम बताओ, हम देने के लिए तैयार हैं, अगर हम दे सकते हुए। दूसरी तरफ अली अमीन गंडापुर ने बड़ी एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ या बदली बदली तकरीर की, और जो उनका एक रिवायती स्टाइल है सुल्तान राही वाला, उसमें उन्होंने कहा कि एस्टैब्लिशमेंट मार्शल लॉ लगाती है, सियासतदानों को कंट्रोल करती है, सियासी पार्टियां बनाती है, तोड़ती है, हुकूमतों को गिराती है, चलने नहीं देती, गोलियां चलाती है। और इस दफ़ा जब हम एहतजाज करेंगे फिर हम भी असला लेकर आएंगे, देखते हैं किस असले के अंदर ताकत है। अब ये था अली अमीन गंडापुर का लूज पॉइंट। आप पुरअमन एहतजाज करने आ रहे हैं, आप असले वाली कोई जंग नहीं करने जा रहे। जब आप इस तरह की तकरीरें करेंगे तो फिर उनके पास एक जवाब होगा कि देखो ये तो मुसल्लह थे,
یا یہ تو مسلح ہو کر آ رہے ہیں، یہ پرامن نہیں ہے، اس لیے ان کو روکنا ضروری ہے۔ اسی طرح کی اس طرح کی وزیر اعلیٰ کی غیر ذمہ دارانہ گفتگو بے وقوفی ہے۔ آپ گرج رہے ہیں، چمک رہے ہیں، آپ اتنا نکل گئے ہیں کریز سے کہ آپ نے 2 نمبر بات کر دی۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم بھی اسلحہ لے کر آئیں گے، اور ہم اس لیے اسلحہ نہیں چلاتے کہ ہمارے ساتھ فیملیز ہوتی ہیں، ورکرز ہوتے ہیں، تو ہمارے اوپر ایک پریشر ہوتا ہے کہ پرائے لوگ ہم ساتھ لے کر آئے ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ اگر رانا ثناء اللہ نے لڑنا ہے تو وہ اپنی فیملی لے کر آئے، ہم اپنے بچے لے کر آتے ہیں، وہ اپنے ورکرز لے کر آئے، ہم اپنے ورکرز لے کر آتے ہیں، لڑ لیتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں کس کے اندر طاقت ہے اور کس کے اندر نہیں ہے۔ پھر لاہور ہائی کورٹ کے اندر فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے عمران خان کے جو 8 ضمانتوں کے کیسز ہیں۔ فیصلہ اس چیز پر محفوظ ہوا ہے کہ کیا پولی گرافک ٹیسٹ سے پہلے ضمانتوں پر سماعت ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی۔ اس سے پہلے بے شمار فیصلے ہیں، خان کو پہلے بھی 9 مئی کے اندر ضمانتیں ملی ہیں، تو پولی گرافک ٹیسٹ کی بیس پر تو نہیں ملی، اور اگر اتنے ہی ثبوت ہیں تو پھر پولی گرافک ٹیسٹ کی ضرورت کیا پڑ گئی ہے۔ بہرحال اس چیز پر فیصلہ محفوظ ہو چکا ہے کہ کیا پولی گرافک ٹیسٹ سے پہلے یا جب تک وہ نہیں ہوتا کیا عدالتوں کے اندر ضمانتوں پر سماعت ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی۔ پھر جو سپریم کورٹ کے اندر آج وکیل فیصل صدیقی نے سنی اتحاد کونسل کے جو وکیل ہیں جو دلائل دیے ہیں مخصوص سیٹوں والے کیس سے، انہوں نے مکمل طور پر ہوا نکال دی ہے۔ ایک تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں فیصلہ آ چکا ہے، دوسرے نمبر پہ یہ فیصلہ چیلنج کرنے والے صرف جسٹس جمال خان مندوخیل کی ججمنٹ پر رلائے کر رہے ہیں، تیسرا اس فیصلے پر آج تک عمل نہیں ہوا، تو یہ ریویو میں کرنے کے آئے ہیں۔ پھر ریویو کا بڑا لمیٹڈ سکوپ ہوتا ہے، اور انہوں نے فیصلے سامنے رکھے کہ اس طرح کے ریویو تو انٹرٹین نہیں کرنے چاہیے۔ یہ جو انہوں نے ریویو پٹیشن فائل کی ہے، عمل درآمد ہوا ہی نہیں فیصلے پہ۔ بہرحال انہوں نے مزید بھی دلائل دیے اور بڑے تگڑے دلائل دیے۔ آج جسٹس جمال خان مندوخیل بولے، اور میرے لیے حیرانگی کی بات کیا تھی کہ انہوں نے، کیونکہ میں نے لائیو سماعت سنی ہے بہت سارے ججز، جس میں جسٹس عامر فاروق تھے، جسٹس نجفی تھے، دیگر ججز تھے، جو کوئی ایک چیز نہ پڑھ رہے تھے نہ بول رہے تھے، تو وہ فیصلہ کیسے کریں گے؟ یعنی ان کو صرف انتظار ہے کہ گھنٹے پورے ہوں، سماعت پوری ہو، اور اس کے بعد جو بھی فیصلہ آئے وہ ہم دے دیں گے۔ لیکن آج جو ججز کی سینیورٹی والے معاملے پر سوال اٹھائے گئے، اٹارنی جنرل کے پاس جواب ہی نہیں تھا۔ جو جسٹس نعیم اختر افغان نے سوالات اٹھائے، جو جسٹس صلاح الدین نے سوالات اٹھائے، جسٹس محمد علی مظہر نے اٹھائے، انہوں نے کہا کہ کیسے ایک 15ویں نمبر والا جج آپ نے چن لیا، یہ کون سا میکانزم ہے، کون سی ایسی سائنس آپ نے نکالی کہ 15ویں نمبر والا بندہ یہاں پر آپ نے نمبر 1 بنا دیا، اور جو باقی آپ بلوچستان سے ججز اٹھا کر لائے ہیں، سندھ سے اٹھا کر لائے ہیں، تو وہ تو ایڈیشنل ججز ہیں، یعنی وہ ججز ابھی تعینات ہوئے ہیں، ابھی وہ پرماننٹ بھی نہیں ہوئے۔ ججز ہوتے ہیں ہائی کورٹ کا جو تعینات ہوتے ہیں، اس کے بعد وہ 2-3 سال کے بعد پرماننٹ ہوتے ہیں اگر ان کی پرفارمنس اچھی ہو۔ اگر پرفارمنس اچھی نہ ہو تو وہ دوبارہ وکیل بن جاتے ہیں، جج نہیں رہتے۔ تو ان کا کیسے آپ ڈیٹرمن کریں گے کہ ان کی کارکردگی کیا ہے، کیا پرفارمنس ہے؟ وہ تو ابھی ایڈیشنل ہیں، پرماننٹ نہیں ہوئے، اور آپ نے انہیں ٹرانسفر کر دیا۔ تو یہ بہت سارے ایسے سوال تھے جن کا کوئی جواب نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ اصول کیا اپنایا گیا، کیا آپ نے اس طرح سے ججز لگانے ہیں؟ پھر تو دیگر نظام آرٹیکل 175 کے تحت یہ جو آپ نے جوڈیشل کمیشن بنایا ہوا ہے، اس کی تو کسی قسم کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ بہرحال اب 29 مئی کو اس پر سماعت ہوگی، اور 29 مئی کو ہی مخصوص سیٹوں والے کیس پر سماعت ہوگی۔ فیصل صدیقی اپنے دلائل جاری رکھیں گے، اور یہ جو ججز سینیورٹی والا معاملہ، اس پر جواب الجواب ہوں گے، اور لگ یہ رہا ہے کہ 29 کو یا تو فیصلہ آ جائے گا یا فیصلہ محفوظ ہو جائے گا، اور لگ یہ رہا ہے کہ یہ کیس کنکلوڈ ہونے جا رہا ہے۔ تو یہ اس وقت صورتحال ہے۔ پھر بنگلہ دیش کی سپریم کورٹ نے جماعت اسلامی کے جو رہنما ہیں اظہر الاسلام، ان کی سزائے موت کو کالعدم قرار دے دیا ہے، کیونکہ شیخ حسینہ واجد کے دور میں خاص طور پر جماعت اسلامی کے جو لوگ ہیں بنگلہ دیش کے اندر، ان کو سزائے موت دی گئی تھی، پھانسیاں دی گئی تھی کہ انہوں نے 1971 میں پاکستان کا ساتھ دیا تھا۔ تو یہ سزا اس وقت معطل ہوئی ہے، اور یہ بنگلہ دیش کی صورتحال ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔